मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हम मरियम सिद्दीक़ा ऑनलाइन कुरान एकेडमी चैनल पर आपको खुशामदीद कहते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फ़ज़्ल व करम से अल्लाह ने तौफ़ीक दी, आप इसको सुनने के लिए आए हैं और हम तर्जुमा तफ़सीर की क्लास आज लेंगे। हमारा क्लास में आज पढ़ी जाएगी सूरतुल फलक का तर्जुमा और तफ़सीर। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। अल्लाहुम्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल अऊज़ु बिरब्बिल फलक, कुल कह दीजिए, आऊज़ु मैं पनाह में आता हूँ, बिरब्बी अपने रब की, यानी बिरब्बी रब की, रब्बिल फलक सुबह के रब की। ठीक है, कुल कह दीजिए, ये नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ इशारा है। आप कह दीजिए आऊज़ु मैं पनाह मांगता हूँ, बिरब्बिल फलक सुबह के रब की। आगे तफसीर है। फलक के मानी है सुबह के। सुबह की तखसीस इसलिए की कि जिस तरह अल्लाह ताला रात का अंधेरा ख़त्म करके सुबह की रोशनी ला सकता है, वो अल्लाह इसी तरह खुद और दहशत को दूर कर खौफ और दहशत को दूर करके अपनी पनाह में लेकर तमाम मांगने वालों को अमन और सलामती दे सकता है और देगा भी इंशाल्लाह। या इंसान जिस तरह रात को इस बात का मुंतज़िर होता है कि सुबह रोशनी हो जाएगी, इसी तरह खौफज़दा आदमी पनाह के ज़रिए सुबह कामयाबी की तलू यानी सुबह तलू होने का उम्मीदवार होता है। जब इंसान ये पढ़ लेता है ना, कुल आऊज़ु बिरब्बिल फलक, तो वो जैसे सुबह की उम्मीद होती है, इसी तरह वो खौफ से पुरअमन हो जाता है। आगे नेक्स्ट हमारी आयत है, आयत नंबर 2। मिन शर्रि मा खलक, मिन शर्रि शर से, मा खलका जो उसने पैदा की, हर चीज़ की शर से जो अल्लाह ताला ने पैदा की है। हर चीज़ को पैदा करने वाला ये अल्लाह ताला है। ये आम है कि इसमें शैतान और इसकी ज़ुर्रियत है, यानी औलाद, तो जहन्नम और हर इस चीज़ से पनाह जिससे इंसान को नुकसान पहुंच सकता है। आगे आयत नंबर है 3। वमिन शर्रि गासिकिन इज़ा वक़ब, वमिन शर्रि और शर से, गासिकिन अंधेरे, जो अंधेरा है, इज़ा वक़ब जब वो छा जाए, और अंधेरी रात की तारीकी के शर से जब इसका अंधेरा फैल जाता है। तफसीर आयत नंबर 3 की। रात के अंधेरे में ख़तरनाक दरिंदे अपने कचावरों जो उनके बिल्लें होती हैं या उनके घर होते हैं, जो भी जहाँ से भी वो निकलते हैं, और इसी तरह जराइम पेशावर अफराद जो होते हैं अपने मज़मूम इरादों को अमली जामिया पहनाने के लिए निकलते हैं। इन अल्फाज के ज़रिए इन तमाम लोगों से, इन तमाम चीज़ों से पनाह तलब की गई है। गासिकिन रात के वक़्त जो दाखिल होते हैं, और यानी रात जो छा जाती है, इस तरह वो भी छाते हैं ना, तो उनसे पनाह मांगी गई है। अल्लाह ताला से हम पनाह मांगते हैं जब ये दुआ, ये आयत पढ़ते हैं, ये सूरत पढ़ते हैं। तो फिर आगे हमारी 4 आयत है। व मिन शर्रि नफ़्फ़ासाति फ़िल उक़द, व मिन शर्रि और शर से, नफ़्फ़ासाति का मतलब है फूंके मारने वाली, फ़िल उक़द जो गिरें लगाकर उसके ऊपर फूंके मारती हैं, जादू टूने इस तरह से करती हैं ना, तो नफ़्फ़ासाति मोनस का सीगा है, जो नफ़्फ़ासाति मौसूफ महज़ूफ़ है। ठीक है, मोनस का सीगा है और मौसूफ भी है और महज़ूफ़ भी है। ठीक है, आगे है मिन शर्रि नफ़्फ़ासाति, यानी ग्रोहों पर फूंके मारने वाली और नफ्सों
کی برائی سے، یعنی نفس جو ہیں ان کے اندر برائیاں بھی ہوتی ہیں۔ مراد اس سے مطلب کہ جادو، کالا جادو، عمل اس طرح سے جو ٹونے جادو کرتے ہیں تو ان سے بھی اللہ کی پناہ مانگنا۔ مرد اور عورتیں دونوں ہی اس دور میں آج کل بھی بہت زیادہ چل رہا ہے۔ ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ صبح کے وقت نماز کے بعد 3 مرتبہ اور مغرب کی نماز کے بعد 3 دفعہ آپ لازمی پڑھ لیا کریں، اللہ کی حفاظت میں آ جائیں گے۔ اس کے ساتھ ہی سورۃ بقرہ کی آخری رکوع جو ہے اس کو پڑھنا ہے آپ نے 3 مرتبہ اور 3 مرتبہ شام کے وقت، ٹھیک ہے، مغرب کی نماز کے بعد۔ تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کی حفاظت میں جب انسان آ جائے، آیت الکرسی پڑھ لے 3 مرتبہ، ٹھیک ہے، تو پھر کوئی شر جو ہے، کوئی جادو کچھ بھی کام نہیں آئے گا، کوئی بھی مطلب جادو آپ پہ اثر نہیں کرے گا انشاءاللہ۔ آگے ہماری 5 آیت ہے، وَمِن شَرِّ حَاسِدٍ إِذَا حَسَدَ، وَمِن شَرِّ اور شر سے، حاسدین حسد کرنے والوں کی، اذا حسد جب وہ حسد کرتا ہے، تو اور حسد کرنے والے کی برائی سے بھی ہم پناہ مانگتے ہیں جب وہ حسد کرے، ٹھیک ہے۔ مطلب کچھ اگر کوئی چیز کسی کے پاس صحیح آ گئی ہے، خوبصورت ہے، مال ہے، علم ہے، یا مطلب ویسے کوئی خوبصورت لگ رہا ہے تو دوسرا بندہ دیکھ کے کہتا ہے کہ اس سے تلف ہو جائے اور یہ مجھے مل جائے، اس طرح سے حسد کی نظر لگ جاتی ہے بسا اوقات۔ اور بسا اوقات یہ ہوتا ہے کہ ویسے ہی کسی کے دل میں یہ آتا ہے کہ اس سے نہ ملے مجھے مل جائے، تو اس شر سے بھی، مطلب حسد جب حسد کرے، جس وقت اس نے حسد کرنا ہے نا، میں اس کی پناہ بھی مانگتا ہوں، مطلب اس حسد کرنے والے کی حسد سے اللہ کی پناہ میں آنا، ٹھیک ہے۔ تو اس صورت کے اندر یہی ہے کہ اللہ کی پناہ مانگتے ہیں انسان، بار بار اللہ کی جب پناہ مانگتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ضرور پناہ دیتے ہیں۔ حسد یہ ہے کہ حاسد محسود سے زوال کی نعمت کی آرزو کرتا ہے، اس سے بھی پناہ طلب کی گئی ہے، کیوں نہ کہ حسد بھی ایک نہایت بری اخلاقی بیماری ہے جو نیکیوں کو کھا جاتی ہے۔ یہ حسد اس طرح نیکیوں کو کھاتا ہے جیسے آگ سوکھی ہوئی لکڑی کو کھاتی ہے، اللہ تعالیٰ اس سے محفوظ فرمائے۔ ہمارا آج کا سبق کمپلیٹ ہوا۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ اللہ تعالیٰ ہماری چھوٹی سی کاوش قبول و منظور فرمائے۔ آپ ہماری ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کر دیں، یہ چھوٹی سی ریکویسٹ ہے۔ اگر آپ کو اچھی لگی ہے تو بھی، اگر نہیں اچھی لگی تو پھر بھی، اگر آپ کو کوئی بھی چیز پوچھنی ہے، وظیفہ پوچھنا ہے یا ترجمہ تفسیر پڑھنا ہے تو کمنٹ سیکشن میں آپ ضرور بتا سکتے ہیں۔ اپنا رکھیے بہت زیادہ خیال، ہمیں رکھیے دعاؤں میں یاد، ہم آپ کے لیے دعا کریں گے۔ تب تک کے لیے، جب تک اگلی ویڈیو میں ہم ملیں گے، پھر بات ہوگی انشاءاللہ، اس وقت تک کے لیے اللہ حافظ۔